बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त अब्दुल बासित और आप मेरा चैनल काशिफ सुजुकी सेंटर देख रहे हैं। तो जी, नए आने वाले दोस्त सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें ताकि मेरी मज़ीद आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। शुक्रिया। तो जी, आज का जो हमारा टॉपिक है दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि सुजुकी GD110 और सुजुकी GS150 का इंजन ऑयल आप कैसे चेंज कर सकते हैं। तो एक और चीज़ दोस्तों मेरी आप याद रखिएगा कि कोशिश करेंगे अपनी बाइक का ऑयल जो है वो आप टाइम पर चेंज करवाएं, क्योंकि इंजन ऑयल एक ऐसी वाहिद चीज़ है जिसके सर पर आपकी बाइक के इंजन ने चलना है। तो अगर आपकी बाइक किसी गर्म इलाके में चलती है तो कोशिश करें 1000 से 1200 किलोमीटर के ऊपर अपनी बाइक का ऑयल चेंज कर दें। अगर आपकी बाइक किसी ठंडे इलाके में चलती है जहां पर टेम्परेचर नॉर्मल हो तो वहां पर आप अपनी बाइक का इंजन ऑयल जो है 1500 किलोमीटर तक चला सकते हैं। अगर आपके पास सुजुकी GD110 है या GS150 है या GR150 है तो उसका इंजन ऑयल चेंज करने के लिए हमें बेसिक किन टूल्स की ज़रूरत होती है, और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसके ऑयल की थिकनेस को भी आप कैसे चेक कर सकते हैं, ऑयल का लेवल कैसे चेक कर सकते हैं। तो चलते हैं फिर अपनी वीडियो की तरफ। तो जैसा कि आपको वीडियो के स्टार्ट में मैंने बताया था कि आज मैं आपको दिखाऊंगा कि सुजुकी GD110 और GS150 GR150 का ऑयल चेंज करने के लिए हमें किन औजारों की ज़रूरत होती है और कैसे हम इसका ऑयल चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपके पास ये ऑयल निकालने के लिए कोई बर्तन होना ज़रूरी है। इस बर्तन की जगह अगर आप कोई प्लास्टिक का कोई डब्बा वगैरह भी रखना चाहते हैं तो वो भी आप ले सकते हैं। तकरीबन 1 लीटर ऑयल इस बाइक में डलता है और जब हम ऑयल चेंज करते हैं तो 900 ml ऑयल इसमें आ जाता है। तो सुजुकी GS150 के लिए हमें जो है ये 17 नंबर का पाना चाहिए जी, रिंग पाना से कहा जाता है। ये 17 नंबर का पाना इसको लगेगा सुजुकी GS150 और GR150 में। अगर आपके पास ये 17 नंबर का रिंग पाना ना हो तो आप 17 नंबर की गोटी की मदद से भी इसका ऑयल चेंज कर सकते हैं। गोटी राड आपके पास एक होना चाहिए और 17 नंबर की एक अच्छे वाली गोटी होना ज़रूरी है आपके पास। तो उसके बाद अगर आप अपनी बाइक का ऑयल फिल्टर भी चेंज करना चाहते हैं तो सुजुकी GS150 को 10 नंबर की टी लगेगी और सुजुकी GR150 को भी 10 नंबर की टी लगती है इसका ऑयल फिल्टर चेंज करने के लिए, और सुजुकी GD110 को 8 नंबर की टी का इस्तेमाल होगा। और सुजुकी GD110 के लिए जो है हमें 14 नंबर की गोटी चाहिए, और कोशिश करें कि ये लंबे वाली गोटी का ही आप इस्तेमाल करें क्योंकि इसकी जगह जो है बड़ी लिमिटेड सी होती है। और एक अदद प्लास आपके पास होना चाहिए जिसकी मदद से आप अपनी बाइक की गेज को खोल सकें। सबसे पहले तो हमें कैसे पता चलेगा कि बाइक का जो है ऑयल चेंज होने वाला है। सुजुकी GS150 की गेज जो है इस तरीके की होती है। इसका ऑयल चेक करने का जो ये शीशा है जहां से हम इसके ऑयल को चेक कर सकते हैं। अब जैसा कि ये इस बाइक का शीशा बहुत ज़्यादा ब्लैक हो चुका है, बाइक का ऑयल या तो लेट चेंज होता है या इसका इस बाइक का अब हम ऑयल खोलेंगे और देखेंगे कि इसका ऑयल कितना निकलता है और उसकी थिकनेस से भी पता चल जाएगा कि ऑयल की क्या पोजीशन है। तो सुजुकी GS150 और GR150 को जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि इसके ये नीचे इंजन के 17 नंबर का ये बोल्ट होता है जिसको हम 17 नंबर के पाने की मदद से या 17 नंबर की गोटी की मदद से भी खोल सकते हैं। तो अब हम 17 नंबर की पाने की मदद से इस बोल्ट को खोलेंगे, और बाज़ दफ़ा ये होता है कि इसके पहलू जो हैं वो थोड़े से ख़राब हो जाते हैं। तो अगर आपको थोड़ा बहुत भी डाउट हो इस बोल्ट को खोलने के लिए गोटी राड का इस्तेमाल करें। तो ये आप देख सकते हैं कि ये हमने अब ऑयल जो है इस बाइक का खोल दिया हुआ है। इस ऑयल की थिकनेस में आपको भी चेक करवाता हूँ कि ऑयल की थिकनेस भी जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। तो कोशिश करें आप जब भी किसी बाइक का अगर आप घर में अपनी बाइक का ऑयल चेंज करना चाहते हैं उस बाइक को कम से कम 10 मिनट तक पहले स्टार्ट रखें। उसका एक ये फ़ायदा होता है कि इंजन जो है थोड़ा सा गर्म हो जाता है और ऑयल जब हम खोलते हैं तो ऑयल मुकम्मल इसका बाहर आता है। तो बाज़ दफ़ा ये होता है कि इसके ना ये इस बोल्ट की जगह से लीकेज शुरू हो जाती है। तो उसका बेहतरीन हल ये होता है कि इसके ऊपर आप चमड़े की वाशर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक और चीज़ अपने दोस्तों के साथ मैं शेयर करता चलूँ कि जब आप अपनी बाइक का ऑयल बाहर से चेंज करवाते हैं
تو کوشش کریں کہ اس بولٹ کی ایک تو چوری سیدھی لگے، اور اس کو آپ نے اس بولٹ کو زور جو ہے نارمل لگانا ہے۔ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو اگر ہم زیادہ زور لگا دیتے ہیں، یا آپ باہر سے اس کا کام جب کسی لوکل میکینک سے کرواتے ہیں، جب اس کو ٹائٹ وہ زیادہ کرتے ہیں تو یہ بیسک سلور میں یہ اس کی چوری لگی ہوتی ہے، سلور میں یہ بولٹ لگا ہوتا ہے، تو اس کی چوری جو ہے وہ پھر سلپ کر جاتی ہے۔ اگر آپ اپنی بائک کے آئل فلٹر کو بھی چینج کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ 10 نمبر کی ٹی کی مدد سے یہ بولٹ کھولیں گے اور اس کا آئل فلٹر جو ہے باہر آ جائے گا، سوزوکی GS 150 کا۔ تو اسی طرح سوزوکی GR کا بھی آئل فلٹر چینج ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کے پاس GD 110 بائک ہے اور اگر آپ اس کا آئل چینج کرنا چاہ رہے ہیں، آئل فلٹر چینج کرنا، GD 110 بائک ایک میرے پاس آئی بھی ہے، تو اس کا آئل اگر آپ چینج کرنا چاہ رہے ہیں اپنی بائک کا، تو اس کے یہ سلنسر کے پاس یہ 14 نمبر کا بولٹ یہ لگا ہوا ہے، یہ آپ لمبی گوٹی کی مدد سے ہی یہ کھول سکتے ہیں۔ تو یہ 14 نمبر کی لمبے والی گوٹی کا اس لیے میں استعمال کرتا ہوں کہ اس کے یہ گوٹی راڈ جو ہے ایزیلی لگ جاتا ہے۔ اگر آپ سلنسر والی سائڈ سے آئل کھولتے ہیں سوزوکی GD 110 کا، تو سلنسر گرم ہوتا ہے، تو سلنسر لگنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے آپ اپنی بائک کا جب بھی آئل گھر پہ چینج کرنا چاہیں تو اس کے لیے آپ یہ لمبے والی 14 نمبر کی گوٹی کا استعمال کریں اور گوٹی راڈ کا استعمال کریں۔ اور اسی طرح اگر آپ اپنی بائک کے آئل فلٹر کو بھی چینج کرنا چاہتے ہیں تو یہ 8 نمبر کی ٹی کی مدد سے اس کا آئل فلٹر چینج ہوتا ہے۔ سوزوکی GS 150 کا آئل فلٹر دوسری طرف ہوتا ہے اور GD 110 کا آئل فلٹر جو ہے وہ دوسری طرف ہوتا ہے۔ تو اب ہم نے یہ آئل جو ہے کھول کے رکھ دیا تھا، یہ 10 منٹ کے بعد تقریباً آپ اس بائک کا آئل جو ہے مکمل باہر آ چکا ہے۔ تو آپ بھی کوشش کریں کہ اگر اپنی بائک کا آئل آپ گھر پر چینج کرنا چاہ رہے ہیں، بائک اگر گرم ہے تو کم از کم 10 منٹ کے لیے آئل کو کھول کر رکھیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آئل جو ہے اس کا مکمل جو ہے باہر آ جاتا ہے۔ تو اب یہ ہم نے اس کے نیچے بولٹ کو لگا دیا ہے۔ بولٹ کو جو ہے آپ نے بالکل نارمل زور لگانا ہے اور اس کی چوری کو کوشش کرنا ہے کہ آپ نے سیدھی چوری لگانی ہے۔ ہم نے اس بائک کا آئل جو ہے وہ کھول دیا ہے۔ تو پہلے جو ہے اس کا آئل اس کا خراب ہے تھا، تو اس کا شیشہ بالکل ہی بلیک ہو چکا ہوا تھا۔ تو اب ہم اس میں نیا آئل ڈالیں۔ تو ہم نے اس بائک میں اب آئل جو ہے وہ ڈال دیا ہے۔ تو اس کو ایک بار آپ سٹارٹ لازمی کر کے دیکھیں۔ سٹارٹ کر کے آپ اس کی گیج والی جگہ پر دیکھیں۔ نئی بائکوں میں تو اتنا زیادہ ایشو نہیں ہوتا، اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ بائک کا جو آئل پمپ ہے وہ کام کر رہا ہے کہ نہیں۔ تو اس بائک کا اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آئل کی سرکولیشن ہو رہی ہے، اس کا یہ مطلب ہے کہ اس کا آئل پمپ جو ہے وہ ورکنگ حالت میں ہے۔ تو بعض میرے دوست کہتے ہیں جی کہ اس بائک کا آئل لیول کیسے چیک کیا جاتا ہے۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے۔ جیسا کہ میں نے اس بائک میں آئل ڈالا تھا تو یہ تھوڑی دیر بعد یہ لیول جو ہے اس کا لو اور یہ فل کے درمیان میں آ جائے گا، کیونکہ ابھی ہم نے اس بائک میں آئل ڈالا ہے تو اس کا لیول یہ نیچے کہنا کہ اپنی جگہ پر آنے پہ تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے، کیونکہ آئل جو ہے اس بائک کی اب گیلری میں بھی گیا ہوا ہے، اس کے ہیڈ میں بھی، کلچ پلیٹوں میں بھی، سارے انجن میں آئل اس کے پھیلا ہوا ہے۔ تو اس آئل کو جو ہے اس کے چیمبر میں آتے ہوئے تھوڑا سا ٹائم لگ جائے گا۔ آپ اب دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا لیول جو ہے تھوڑا سا نیچے آنا شروع ہو چکا ہے۔ تو سوزوکی GD 110 کی آئل گیج جو ہے وہ سوزوکی GS 150 سے کافی مختلف ہوتی ہے۔ اس کی گیج جو ہے عام بائکوں کی طرح ہی ہوتی ہے۔ تو یہ اب آ گئی ہے جی ہماری اس کی گیج سے ہمیں آئل کی تھکنس کا جو ہے وہ پتہ چل جاتا ہے۔ تو اس بائک کا آئل ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی یہ چینج کروایا ہے انہوں نے، اس آئل کی تھکنس جو ہے وہ ٹھیک ہے۔ سوزوکی GS 150 میں 1 لیٹر آئل ڈلتا ہے اور سوزوکی GD 110 میں 900 ml آئل ڈلتا ہے، لیکن میں سوزوکی GD 110 میں بھی 1 لیٹر آئل کا ہی استعمال کرتا ہوں۔ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا اس بائک میں، اگر آپ 1 لیٹر بھی آئل ڈال دیں گے تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ چھوٹی سی ویڈیو تھی، آپ کو میری آج کی ویڈیو اگر پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل کے بٹن کو بھی دبائیے گا تاکہ میری مزید آنے والی ویڈیو اب تک پہنچ سکے۔ بھائی کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔